शुक्रिया। गुज़श्ता 33 दिनों से तो हमारी सारी तवज्जो जो है और सारी सरगर्मियाँ जो हैं, सलाहियतें जो हैं, वो जो हमारा ये एक्शन कमेटी का धरना है रावला कोट की सरजमीन पर, उसकी जानब है। उस हवाले से राब्ते होते हैं, एक्टिविटीज़ होती हैं, कहीं अफसोस होता है और कहीं मजम्मत हम करते हैं। हम मुसलसल इस पे अपनी आवाज़ को, अपने कलम को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने पुंछ और मीरपुर डिवीजन के उन एहतजाजी बहनों और भाइयों के लिए। उस वजह से हम बैक होम अपने शहर में जो इस हल्के में इंतखाबी सियासत हो रही है, अब तो 17-18 दिन रह गए इलेक्शन को, हम उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे सके क्योंकि आप दोनों तरफ तवज्जो बैक वक्त नहीं दे सकते। लेकिन अब ये जैसे आपने भी सवाल किया, आज और लोग भी कह रहे हैं कि हमारा उस तरफ तवज्जो देने की वजह से हुआ कि चूंकि मैं कभी PMLN का बाकायदा हिस्सा तो नहीं रहा, मैं किसी गैर रियासती जमात में कभी शामिल नहीं हुआ और लिहाजा, लेकिन मैं PMLN के दौर हुकूमत में जनाब राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान साहब ने मुझे मायना कमीशन के वजारत उज़्मा की जिम्मेदारी थी। ये वही राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान साहब हैं जो PMLN के सदर थे, मेरे काबिल एहतराम थे, हैं, रहेंगे। और इनके इक़्तिदार से निकलने के बाद इनकी PMLN से मरकज़ से सदारतशिप छीनने में सबसे पहला जो साइन किया था वो बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी साहब ने किया था। ये रिकॉर्ड पे बात है। लिहाजा हम तो अब तवज्जो दे रहे हैं इस तरफ जो हमारी आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल है, मगर बैक होम जो इस वक्त थोड़े से दिन रह गए और ये दिन रात एक खास अंदाज में बात कर रहे हैं, ये PMLN के जो उम्मीदवार हैं अजीज़म इफ्तिखार गिलानी साहब, ये उन चीज़ों को कैश करवाना चाहते हैं जिनका उनसे कोई वास्ता नहीं रहा, उनका कोई तल्लक नहीं रहा। ये खुदा लगती बात है। ये CDO को पता है, ये PND को पता है, ये PPH को पता है, ये हमारे मवासलात वालों को पता है, वो इन चीज़ों में कभी नहीं रहे। ज़राअत वालों को पता है, इनको नहीं, इफ्तिखार साहब को ये नहीं पता कि ये रोज़ गार्डन शौकत लाइन में खान मार्केट में कैसे बना, सुल्तानी मस्जिद के सामने जो है ये कैसे एक छोटा सुल्तानी पार्क बना। उन्हें नहीं पता ये वॉकवे किस तरह मंजूर हुई थी, बकिया हिस्सा। हाँ, उनका हमने उनसे इफ्तिताह करवाया था और हमारा मकसद अपनी तशहीर नहीं था, लेकिन उनको तो पता है। अब मर्दानगी का तकाजा है वो ये कहें कि ये वॉकवे किसकी वजह से हुई, वो कहें ये सुल्तानी पार्क कैसे बना, वो कहें कि ये रोज गार्डन जो शौकत लाइन्स में ये कैसे बना, जिसमें रोज रात शाम के टाइम पे 250-300 बच्चे बच्चियां ख्वातीन होती हैं। वो नहीं कहेंगे, वो इसको अब इलेक्शन की गर्ज के लिए खुद से कैश करवा रहे हैं, जो कि मेरे नजदीक कम ज़र्फी है। ये कोई हिम्मत की और बात नहीं, कोई अच्छाई की बात नहीं है। अच्छे लोग दूसरे के किए हुए काम का जिक्र करते हैं। मैं वसूख से कहता हूं, मैंने कई दफा पहले भी इन्हीं दिनों कहा, 2 माह पहले कहा है कि शाह सुल्तान ब्रिज उन्होंने रुकवा दिया था। मैं पूरी दयानतदारी और ईमानदारी के साथ कहता हूं कि उसके लिए ऑर्डर आ गया था कि वो पैसा ट्रांसफर कर दिया जाए। हालांकि वजीर आजम साहब राजा फारूक हैदर खान साहब का हमने वहां पे संगे बुनियाद का कतबा भी लगवाया था, उन्होंने उसको रुकवा दिया। ऑर्डर आया उसके फंड ट्रांसफर करने का। सेक्रेटरी वर्क्स उस जमाने के बशीर मुगल साहब इस शहर में रहते हैं, एक शरीफ आदमी है, मेरी आवाज सुन रहे होंगे, उन्हें पता होगा कि, और आजम रसूल जो आज वोट मांग रहे हैं, जो उस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर थे, कि झूठे पे खुदा की लानत होती है अगर कोई आदमी झूठ बोलेगा। अगर वो मेरी इस बात की तायद नहीं करेंगे कि वो तो शाह सुल्तान ब्रिज तब बना जब हम बीच में पड़े, मायना कमीशन, जब हमने जानदार मुदाखलत की और सीधी सीधी बात की, तो उसके नतीजे में ठेकेदार को गो एहेड सिग्नल मिला और शाह सुल्तान ब्रिज मुकम्मल हुआ। ये कई चीजें हैं। नहीं पता था इफ्तिखार गिलानी साहब को 19 करोड़ की सीवरेज स्कीम लेफ्ट ओवर जो है वो कैसे आई। मैं बताता हूँ, जनरल असगर नवाज चेयरमैन एरा थे और हम मेंबर एरा बोर्ड थे, वो आई। मैं बताता हूँ आपको, जब 50 करोड़ जो मैंने बगैर उधार के काम शुरू करवाया था वाटर सप्लाई रंजाटा से, वो बाद अज़ां स्कीम हुई 50 करोड़ की वाटर सप्लाई की। मेजर जनरल असगर नवाज चेयरमैन एरा और मेंबर एरा बोर्ड और मायना कमीशन के चेयरमैन के सीट से हमने कराया। कभी इफ्तिखार गिलानी साहब को उसका नहीं पता। नहीं पता इफ्तिखार गिलानी साहब को कि ये 2 गाड़ियां कैसे मंजूर हुई थी 5 करोड़ की, ये जो सीवरेज की गटर लाइंस की और टैंक्स की सफाई वाली हैं,
یہ کیسے منظور ہوئی؟ اگین میجر جنرل اصغر نواز اور اس میں ایرا بورڈ اور ہمارے آفس کا کام ہے. ان کا کام یہ تھا کہ وہ جو 16 اسامی ہیں اس پہ انہوں نے اپنے بندے لگوائے. میں نے ایک بندے کا بھی نہیں کہا کہ ہماری نیت ہی نہیں یہ سیاسی اغراض کی تھی. ان کو یہ نہیں پتا کہ 4 کروڑ 65 لاکھ کی ساجد چوہان سے اے سی ایس ڈیولپمنٹ سے سنڈ گلی دولت کالونی کا قبرستان 4 کروڑ 65 لاکھ روپے میت گاڑی ترقیاتی ادارہ کس نے منظور کرائی؟ آپ کے یہ جو بائیں طرف والی جگہ یہاں پر شیخ طاہر قیوم ریٹائرڈ ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل پولیس بیٹھے ہمارے، ایک اور محسن ہے، یہاں پر ساجد چوہان صاحب بیٹھے، یہ میری اس کرسی پہ میرے غریب خانے پہ رات کو ہم نے کھانا کھایا. ان سے ریکویسٹ کی آپ آئیں. وہ ہمارے محلے میں جوان ہوئے تھے یہاں ریڈیو کالونی میں، ان کے والد یہاں پر ریڈیو اسٹیشن کے ایک پروڈیوسر تھے چوہان صاحب، اور ان سے ریکویسٹ کی. انہوں نے پہلا کام کیا ایز اے ایڈیشنل چیف سیکرٹری ڈیولپمنٹ 4 کروڑ 35 لاکھ کے یہ قبرستان کے دیے. اور وہ ڈاکٹر آصف شاہ سے وہ نہیں لے سکے افتخار گیلانی صاحب. کریڈٹ جاتا ہے شیخ طاہر قیوم صاحب کو، یا تھوڑا سا ہم نے اس میں کاوش کی. آپ اس کو بھی کیش کرانا چاہتے ہیں؟ میں رانا صاحب آپ کی توسط سے ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، پھر منصور ڈار صاحب اس شہر میں ریٹائرڈ ہیں، میری گفتگو سن رہے ہیں، سچ بولنا چاہیے، روزی رزاق رب کی ذات ہے. یہ 2 کروڑ فاروق حیدر صاحب کی ڈائریکشن پہ ہماری تحریک پہ ہمارے آفس کی رکھے گئے کہ 45 لاکھ نیا ملا قبرستان کا وہ جو جھگڑا ہے اس اراضی کے مالکان کو یا جو بھی وہ جھگڑا اس کو ریزالو کرنے کے لیے دیا جائے گا. 1 کروڑ 55 لاکھ ریٹائرڈ میجر جاوید قاضی صاحب کو سیٹھی باغ میں جو ان کا رقبہ ہے محلہ قاضی میں اس کی پیمنٹ کی جائے گی. یہ 2 کروڑ جب منظور ہوئے تو ان کو نہیں بتایا گیا افتخار گیلانی صاحب کو. افتخار صاحب کو پتا چلا، وہ پاورفل وزیر تھے، الیکشن کے آخری ایام تھے. انہوں نے کہا جی یہ آپ 2 وارڈوں میں دے رہے ہیں، میں باقی وارڈوں میں کیا کروں گا، یہ منسوخ کر دیں. حالانکہ طریقہ یہ تھا کہ یہاں میت کے لیے جگہ نہیں ملتی، دفنانے کے لیے جگہ نہیں ملتی. ان کو انصاف کرنا چاہیے تھا کہ 2 ابھی ہو گئے، 2 اگلی بار ہو جائیں گے، پھر 2 اور ہو جائیں گے. یہ طریقہ ہوتا ہے. آپ ایک دم تو 30 نہیں لا سکتے. آپ 10 سال ایم ایل اے رہے، 1 نہیں لا سکے. تو ہم نے معائنہ کمیشن میں 3 سال میں آنے کے بعد یہ سارا کام کیا. اس کو اب کیش کرانا ایک الیکشن کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ بڑی کم ظرفی کی بات ہے. ان کو قطعاً نہیں پتا ہے کہ 10 کروڑ کا جو سرجیکل بلاک ری اسٹرینتھنگ کے نام پر ایمز کے اندر ہے وہ کیسے بنا ہے. ہی ڈزنٹ نو. وہ اس کو بھلے سے کلیم کرائیں. ان کو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ جو امبور ایمز ہاسپٹل کے اندر کھڈے تھے، ان سڑکوں کو آپ یاد کریں، باشندگان مظفر آباد کھڈے تھے. مجھے شرم آتی تھی، انہیں شرم نہیں آتی تھی. میں نے انلیگلی رات کو وہ پلانٹ کے پری مکس 2 انچ اسفالٹ منگوا کر راتوں رات ہم نے کام کرائی. اب میں اس ایکشن کا نام اس لیے نہیں لوں گا، 2 ایکشن جنہوں نے میرے ساتھ تعاون کیا کہ یہ لوگ بعد میں ان کو تنگ کریں گے. وہ صحیح سن آفتہ سائل ہیں، فرزندان مظفر آباد ہیں. انہوں نے میرا ساتھ دیا. ہم نے راتوں رات وہ تمام سڑکیں جو ایمز کی وہ ٹھیک کی. اور مارننگ میں پرائم منسٹر صاحب فاروق حیدر صاحب سے بعد از وقوع اس کی منظوری لی، جاریہ کام میں شمولیت کے لیے پی این ڈی کو سے ہم نے اس میں ہیلپ لی. ہم سوئے تو نہیں رہی ہے. میڈیکل کالج 0 سے 100% پہ مکمل ہوا. کبھی ان کو پتا ہے یہ کیسے یہ بلڈنگ ہے میڈیکل کالج کی مکمل ہوئی؟ کبھی انہیں پتا ہے قلعے کا کام کیسے شروع ہوا، یہ کس نے شروع کرایا؟ کبھی انہیں پتا ہے کہ وہ قبضہ ماجد خان سے کس نے چھوڑایا، کیسے چھوڑایا گیا؟ مجھے تو میں رانا صاحب ذمہ داری دیانتداری کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں، اللہ خدا اور اس کے رسول کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ افتخار گیلانی صاحب نے مجھے کال کر کے میری ماجد خان کو بیٹھنے کا کہا. میں نے کہا سوری سر، آئی کانٹ سٹ ود ہم. یہ اس کی جگہ نہیں ہے، سرکار کی جگہ ہے، یہ محکمہ سیاحت کی جگہ ہے. اور وہ ورلڈ سٹی کے ذریعے پھر میں لاہور بھی گیا. اس میں زیادہ کام اس مطر نیاز رانا چیف سیکرٹری کی ہمیں تائید تھی. اس میں جو اس وقت مدت شہزاد تھی سیکرٹری، انہوں نے بہت ذاتی دلچسپی لی. جو پیرزادہ ارشاد احمد ڈی جی ٹورزم تھے، اس نے بہت زیادہ اس پہ توجہ دی. تو جناب وہ قلعہ جیسے تیسے بعد میں اگلی حکومتیں آئیں انہوں نے اس کا بیڑا غرق کیا. لیکن انہیں پتا ہے وہ کیسے کام شروع. انہیں پتا ہے یہ جو امبور میں ایک ٹنل تھی جس پہ قبضہ ہو گیا تھا قبضہ گروپ نے، وہ قبضہ گروپ الیکشن لڑ رہے ہیں پی ایم ایل این کی طرف سے، کیسے چھڑائی گئی. بدر منیر موجودہ کمشنر میری بات سن رہے ہیں، ہی نوز اٹ. حمید کیانی صاحب ڈی سی رہے، ہی نوز اٹ، میری بات سن رہے. افتخار گیلانی صاحب کو پتا تھا وہ کیسے پروجیکٹ آئے. کسی ایک سنگل اگر میں اس طرح بتا دوں، انہیں پتا چھانجل میں جو
शजरकारी का एक प्रोजेक्ट है मुजफ्फराबाद शहर के लिए, और ये जो ढेरियां बम्बिया में आए, ये कैसे आए? कभी उन्होंने विजिट किया? कभी उन्होंने महकमा जंगलात के एहलकारों की हौसला अफजाई की? कभी तवज्जो दी? पैसे रुकते थे, कभी पैसे दिलाए? कतन उनका ये इशू नहीं था। उनके होते हुए मुजफ्फराबाद के अंदर कई मसाइल ऐसे थे जिनमें उन्होंने कतन कोई दिलचस्पी नहीं ली। वो सिर्फ उनका नजदीक फलसफा ये था, वो बरमला कहते थे, अब भी वो बात कहें, क्योंकि वो ये कहते थे कि यहां वोट मिलते हैं नौकरी पर और स्कीम पे, आप कौन से मेगा प्रोजेक्ट्स की बात करते हैं? अब उन्हीं मेगा प्रोजेक्ट्स को कैश करा रहे हैं जो हमारे ऑफिस ने फारूक हैदर साहब की लीडरशिप में, उनके साय में जो किए, उसको कैश करा रहे हैं। उनको इसका कैश कराने का कोई हक नहीं है। शहरियान मुजफ्फराबाद बड़े बाशऊर हैं, गयूर हैं, भले से हमारी तमाम तर हमदर्दियां, तवज्जो उस धरने के साथ है, अपने पुंछ और मीरपुर डिवीजन के लोगों के भाइयों और बहनों के साथ है। इंशाल्लाह हम उनका अमली साथ देंगे, लेकिन हमें इस पे भी तवज्जो देनी चाहिए। अगर एक आदमी इतनी डिठाई के साथ, कमाल डिठाई के साथ, अय्यारी के साथ झूठ बोले और फिर लोगों को कभी कभी उठवा ले, फिर उन्हें छुड़ा दे, आजकल सिटी पुलिस उनके साथ है, आजकल जिली इंतजामिया उनके अलाकार है, फिर छुड़ा भी दे और कहे कि ये मेरी कैंपेन करेंगे, कोई नहीं हमारे अजीज है, ये सहूलतकारी 2026 में नहीं चलेगी। शहरियान मुजफ्फराबाद गयूर हैं, बाशऊर हैं। अल्लाह पाक हम लोगों को ठीक काम करने की तौफीक अता फरमाए, एक दूसरे के साथ नेकी और अच्छाई और भलाई के कामों में मावनत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमारे पुंछ की हिफाजत फरमाए, हमारे मीरपुर डिवीजन की हिफाजत फरमाए और खुद मुजफ्फराबाद डिवीजन की हिफाजत फरमाए। बहुत शुक्रिया।